अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक बहुत ही आसान सा तरीक़ा औलाद हासिल करने के लिए। ये एक ज़रिया है अल्लाह से औलाद मांगने का, ये एक तरीक़ा है अल्लाह से औलाद हासिल करने का, ये एक तरीक़ा है अपने रब को मनाने का। रब के महबूब ने फरमाया कि सदका बलाओं को टाल देता है और यकीनन औलाद ना होना ये भी एक बला, एक परेशानी है। अल्लाह से आप सदका देकर औलाद मांगिए, सदक़े के ज़रिए आप अपनी परेशानी का हल कीजिए। 11 रुपये आपको सदका करना है, इसकी बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह आपको औलाद नसीब फरमाएगा। किस दिन करना है, किस वक्त करना है और किस तरह करना है, ये मैं आपको सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप बने रहें हमारे साथ और गुजारिश है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये एक बहन है जिन्होंने ये बताया अपना वाक़या कि कई साल गुज़र गए थे, गालिबन 10 या 12 साल गुज़र गए थे कि औलाद नहीं थी। दर दर की ठोकरें खाई, बहुत परेशानियां उठाई, जगह जगह तबीबों को, हकीमों को, डॉक्टरों को दिखाया, बहुत पैसा लुटाया, औलाद हासिल ना हुई। तो रब्बे कायनात की बारगाह में एक मन्नत मानी कि परवरदिगार, मैं ये सदका कर रही हूँ तेरी रज़ा के लिए, इसकी बरकत से तो मुझे औलाद अता फरमा। अगर तो औलाद दे देगा तो परवरदिगार आलम में और भी सदका करूँगी और मैं गरीबों को, फ़कीरों को खाना खिलाऊँगी। पूरा वाक़या मैं आपको बताऊँ क्या है और आप इसको ज़रूर कीजिए। इंशाअल्लाह सदक़े की बरकत से आपको भी औलाद मिल जाएगी। ये एक खातून जो औलाद के लिए परेशान थी, इन्होंने मन्नत मानी कि परवरदिगार, मैं तेरे नाम पर 11 रुपये सदका कर रही हूँ, इसलिए ताकि तू मुझे औलाद नसीब फरमाए। इस सदक़े को कबूल फरमा कर मौला मुझे औलाद की नेमत से नवाज दे। मौला, अगर तूने औलाद की नेमत से नवाजा तो मैं अपनी बस्ती के गरीबों को इकट्ठा करके खाना खिलवाऊँगी, जो मेरे लायक होगा, जो मैं कर सकते होंगी करूँगी। परवरदिगार तो मुझे नवाज दे। ये मन्नत मानी और 11 रुपये महल्ले के गरीब बच्चों को इन्होंने दे दिए। किसी को 2, किसी को 4 या एक साथ भी 11 रुपये किसी गरीब फ़कीर को दे सकते हैं। कब देने हैं ये भी आप सुनिए। ये देने उस वक्त हैं जिस वक्त नापाकी का अय्याम ख़त्म हो जाएं। ये पूरा वाक़या, पूरा तरीक़ा आप सुनिए। इससे पहले गुजारिश यही है कि आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुंचती रहें और उन तक ये वीडियो पहुंचा दीजिए जो औलाद के लिए परेशान हैं, तरस रहे हैं और तड़प रहे हैं। और आप जानते हैं हर वीडियो के आखिर में मैं दुआ करता हूँ उन बहनों के लिए, उन भाइयों के लिए नाम लेकर जो दुआ के लिए कहते हैं और अपना नाम शेयर करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके लिए दुआ की जाए तो आप भी कमेंट बॉक्स में अपना नाम शेयर करें। आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह आपका नाम शामिल कर लिया जाएगा। क्या पता किसका दुआ करना है और किसका आमीन कहना, अल्लाह कबूल फरमा ले और बेड़ा पार हो जाए। तो नाज़रीन, ये सदका करना कब है? ये सदका जब करना है जब नापाकी के अय्याम गुज़र जाएँ और आप पाक हो जाएँ। जब आप गुस्ल कर लें, पाकी का गुस्ल करने के बाद जब पहली जुमेरात आए, यूँ समझें अगर आपने गुस्ल किया पीर के दिन या मंगल के दिन तो बुध गुजार के जो जुमेरात आएगी, आने वाली जुमेरात जो होगी पाक होने के बाद, उसमें आपको दिन में 11 रुपये का सदका कर देना है। किसी गरीब बच्चे को दे दें, किसी फ़कीर को दे दें, 11 रुपये आप ज़रूर निकाल दें अपने घर से, इस नीयत से कि अल्लाह इसकी बरकत से हमें औलाद नसीब फरमाए। नबी पाक फरमाते हैं, हदीस पाक है कि सदका बलाओं को टाल देता है, सदका बिगड़े कामों को बना देता है। तो आप इससे फ़ायदा उठाएँ, सदका करें। उस खातून ने सदका किया, वो बताती मैंने 11 रुपये गरीब फ़कीरों को दे दिए। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि 2-3 महीने मुकम्मल न हुए थे कि अल्लाह ने मुझे खुशखबरी सुनाई और ऐसी खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ने एक साथ 2 बेटे अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे शिकम में पहुँचा दिए। जब वक्त पूरा हुआ, जब 9 माह पूरे हुए तो फिर अल्लाह के फजल व करम से वो जुड़वा बेटे मेरे गोद में आए। तो मुझे खुशी मिली। तो मैंने फिर उन सब गरीब बच्चों को बुलाया जिन्हें मैंने पैसे बांटे थे, महल्ले के जो गरीब थे उन्हें मैंने बुलाया और 11 लोगों को मैंने बुलाने के बाद खाना खिलाया गरीबों को और उन सब को 1-1 हज़ार रुपये दिए। खुदाए पाक का शुक्र अदा किया। तो ये बात की बात है, अगर आपको अल्लाह औलाद से नवाज दे तो फिर आप कितना भी अल्लाह के नाम पर खर्च करें, पहले आप 11 रुपये खर्च कर दें, 11 रुपये सदका कर दें और अल्लाह से वादा कर लें, अल्लाह तूने अगर हमें औलाद दी तो हम गरीबों फ़कीरों को खिलाएंगे भी, कपड़े भी पहनाएंगे, जितना हमसे हो सकेगा। तो इंशाअल्लाह इसकी बरकत से
اولاد آپ کو بھی انشاءاللہ مل جائے گی۔ جس طرح اس بہن کو اللہ نے 2 بیٹے عطا فرمائے، اللہ آپ کو بھی عطا فرمائے گا۔ اللہ کے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، بس مانگنے والا ہو، صدق دل سے مانگیں، سچے دل سے مانگیں، انشاءاللہ اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ اب تک اللہ نے عطا کیوں نہیں کیا، اس میں کوئی نہ کوئی بہتری ہے، اللہ کا کام حکمت ہوتی ہے۔ پریشان مت ہوئیے، اللہ سے مانگتے رہیے، یقیناً اللہ سننے والا ہے، اللہ جاننے والا ہے، اللہ عطا کرنے والا ہے، وہ عطا کرے گا۔ آئیے میں دعا کر لوں ان بہنوں کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے۔ اس سے پہلے میں آپ تک ایک بات پہنچا دوں، اگر آپ کے اندر کوئی جسمانہ کمزوری ہے یا مردانہ کمزوری ہے، کسی عورت میں، کسی مرد میں کوئی بھی اگر کمزوری ہے، شوہر اگر بیوی کا قضا نہیں کر پا رہا ہے، یا اسپرم کیٹاڑو شکراڑو کم ہو گئے ہیں، کمزور ہو گئے ہیں، یا منی پتلی ہو گئی ہے، بہت جلد فارغ ہو جاتے ہیں، بیوی کا مطمئن نہیں کر پاتے، یا صحیح معنی میں آپ ہم بستر نہیں ہو پاتے، تو بہت سارے معاملات ہیں جو آپ سمجھ سکتے ہیں۔ یا آپ کو دھات کی شکایت ہے، نیٹ فال کی شکایت ہے، یا کسی خاتون کو لیکوریا کی شکایت ہے، یا آپ کو سانس کا مرض ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے XYZ، تو آپ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کیجیے۔ الحمدللہ ہم اپنے ہاتھوں سے دیسی دوائی تیار کرتے ہیں اور پورے بھارت میں ہماری دوائی جاتی ہیں، اللہ اپنے فضل سے شفا عطا فرماتا ہے۔ اگر آپ اولاد کے لیے پریشان ہیں، آپ نے بہت سارے علاج کرائے ہیں، تو ایک بار آپ ہماری دوائی بھی استعمال کر کے دیکھیے، ہو سکتا ہے اللہ ہماری دوائی کے ذریعے آپ کو شفا عطا فرما دے۔ تو اگر دوائی چاہیے تو آپ اس نمبر پر کانٹیکٹ کیجیے۔ دعا کے لیے کہنا ہے یا وظیفہ معلوم کرنا ہے تو اس نمبر پر واٹس ایپ پہ لکھ کر ڈال دیجیے، انشاءاللہ جواب دیا جائے گا۔ آئیے ان بہنوں کے لیے دعا کر لیں جنہوں نے نام پیش کیے ہیں اور دعا کے لیے کہا ہے۔ دیکھیے، ایک خاتون ہیں زیبا تاج، ان کے شوہر کا نام ہے سید عارف صاحب، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے یاسمین، ان کے شوہر کا نام ہے احمد، 4 سال ہو گئے ہیں، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک بھائی ہیں عبد الکریم، 8 سال ہو گئے ہیں، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے نور جہاں، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے عرشی پروین، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے شہانہ، ان کے شوہر کا نام ہے تبریز، انہیں اولاد نہیں ہے، 8 سال ہو گئے شادی کو۔ ایک خاتون ہے مومنہ، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، 13 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے۔ یہ وہ ہیں جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے۔ آئیے دعا کر لیں، آپ آمین کہہ دیں، کیا پتہ آپ کا آمین کہنا ہمارا دعا کرنا اللہ قبول فرما لے اور ان کا بیڑا پار ہو جائے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بار الہ پروردگار تجھے تیرے پیارے حبیب کا واسطہ مولا تعالیٰ، یہ نام میں نے پیش کی ہیں پروردگار، تیرے بندے بندیاں اولاد کے لیے پریشان ہیں مولا، اپنا فضل فرما، اپنا کرم فرما، اپنے حبیب کے وسیلے سے مولا انہیں نیک صالح اولاد نصیب فرما۔ پروردگار ان کے گھروں کو اولادی خوشیوں سے پر فرما، ان کے گھروں کو مولا اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما۔ مولا تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کا، تیرے پیارے حبیب کی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا کا، تیرے حبیب کے پیارے نواز امام حسین پاک کا مولا، ان سب کو جن کے میں نے نام لیے ہیں، جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے پروردگار، ان سب کو مولا اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما، اولاد کی خوشیاں نصیب فرما۔ مولا تیرے یہاں کوئی کمی نہیں، پروردگار یہ پریشان ہے، اپنے بندوں پر رحم و کرم فرما۔ مولا اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے میری دعاؤں کو پروردگار میرے سامعین کے حق میں، میرے ناظرین کے حق میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کر دعا کی جائے تو آپ بھی اپنا نام شیئر کیجیے۔ اگر آپ دوائی منگانا چاہتے ہیں تو اس نمبر پہ کانٹیکٹ کیجیے۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔